नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में जब भी दुश्मन ने हमारी सरहदों को ललकारा है, कौम ने तमाम इख्तलाफात बुलाकर मुत्तहिद होकर अपनी फौज के साथ खड़े होने का सबूत दिया है। ऐसा ही मंजर हमें हालिया पाक भारत कशीदगी में भी देखने को मिला। भारत की जानिब से जारहाना बयानात और जंगी तैयारियों के बाद पाकिस्तान में हर तरफ से एक आवाज सुनाई दी कि हम अपनी फौज के साथ हैं। लेकिन इस बार इस यकजहती में एक खास बात थी। ये वही वक्त था जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान सख्त कशीदगी चल रही थी। मई 2023 के वाक़यात बाद पीटीआई पर मुकदमात बने, कारकुन गिरफ्तार हुए, रहनुमा जेलों में डाले गए और पार्टी पर तरह तरह की पाबंदियां लगाने की बातें हुई। ऐसा लगता था जैसे दोनों के दरमियान तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। लेकिन जैसे ही दुश्मन की तरफ से खतरा महसूस हुआ, तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा, कारकुन और सोशल मीडिया पर मौजूद एक्टिविस्ट सब ने अपने तमाम इख्तलाफात से पुश्त डाल दिए और खुलकर पाक फौज के साथ इजहारी यकजहती किया। ये वही लोग थे जिन्हें कुछ अरसे पहले तक रियासत मुखालिफ समझा जा रहा था, लेकिन जब बात वतन की हिफाजत की आई तो सब इख्तलाफ बुलाकर फौज के साथ खड़े हो गए। ये रवैया न सिर्फ अवाम के लिए हैरत का बाइस बना, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी एक नई सोच को जन्म देने लगा। फौजी हलकों ने गौर किया कि जब बाकी सियासी जमातों के कारकुन खामोश थे, तब तहरीक-ए-इंसाफ के लोग ही मैदान में आए। उन्होंने न सिर्फ सोशल मीडिया पर फौज की हिमायत की, बल्कि हर फोरम पर मुल्क और इदारों के दिफा की बात की। ये वही लोग थे जो जबर का निशाना बने, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने वतन से मोहब्बत को तरजीह दी। ये बात एस्टेब्लिशमेंट को सोचने पर मजबूर कर गई कि शायद वक्त आ गया है कि पुराने इख्तलाफात को खत्म किया जाए और आगे बढ़ा जाए। बर्फ पिघलने लगी है। आज हमने देखा कि तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से निकाली जाने वाली सियासी रैलियों पर पहले की तरह सख्ती नहीं हुई। ना पुलिस ने चढ़ाइयाँ की, ना गिरफ्तारियों की इतलात आई और ना ही जलसे जुलूसों पर पाबंदियां लगी। ऐसा लगता है कि एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान अब एक नया दौर शुरू हो रहा है, जहाँ दोनों एक दूसरे को कम अज कम सुनने और बर्दाश्त करने पर आमादा हैं। जंगें सिर्फ मैदानों में नहीं लड़ी जाती। आज के दौर में असल जंग ज़हनों, खबरों और सोशल मीडिया पर लड़ी जाती है। बयानिए की जंग। दुश्मन की ये कोशिश होती है कि आलमी सतह पर झूठ को सच बनाकर पेश किया जाए और अपने अवाम का मोराल बुलंद, जबकि मुखालिफ कौम का हौसला पस्त किया जाए। ऐसा ही कुछ उस वक्त हुआ जब हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान भारत ने सोशल मीडिया पर एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा मुहिम का आगाज किया। झूठे हैशटैग्स, जाली वीडियोस और पाकिस्तान को कमजोर और गैर महफूज दिखाने वाले पैगाम दुनिया भर में फैलाए जाने लगे। भारत की ये कोशिश थी कि आलमी रायमा को पाकिस्तान के खिलाफ हमवार किया जाए और साथ ही पाकिस्तानी कौम में मायूसी पैदा की जाए। ऐसे नाजुक वक्त में एस्टेब्लिशमेंट ने एक गैर मुतवक्को मगर दुरुस्त कदम उठाया। पाकिस्तान में ट्विटर कई महीनों से बंद था, बिलखसूस पीटीआई के कारकुनों की सरगर्मियों को महदूद करने के लिए। लेकिन जब दुश्मन ने सोशल मीडिया पर हमला किया तो एस्टेब्लिशमेंट को अंदाजा हो गया कि अगर कोई भारतीय प्रोपेगेंडा का मौसर जवाब दे सकता है तो वो यही पीटीआई के सोशल मीडिया वर्कर्स हैं। लिहाजा बगैर किसी ऐलान के रातों रात ट्विटर खोल दिया गया। ट्विटर खुलते ही तहरीक-ए-इंसाफ के तरबियत याफ्ता और पुरजोश सोशल मीडिया रजाकारों ने अपनी पुरानी पोजीशनें संभाल ली। भारत के हर झूठे हैशटैग के जवाब में हकीकत पर मबनी पोस्ट्स, वीडियोस और बैनुल-अक़वामी रिपोर्ट्स शेयर की जाने लगी। उन्होंने न सिर्फ भारतीय झूठ को बेनकाब किया, बल्कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ इतनी मौसर अंदाज में दुनिया तक पहुंचाया कि आलमी सोशल मीडिया पर पाकिस्तान का बयानिया ट्रेंड करने लगा। ये वही नौजवान थे जिन्हें तवील अरसे से खामोश करवाने की कोशिश की गई। इन पर बगावत के इल्जामात लगे, इनके अकाउंट्स मुअत्तल किए गए और इन्हें सोशल मीडिया से मिटाने की कोशिश की गई। लेकिन जैसे ही मुल्क को इनकी जरूरत पड़ी, वो पहले से ज्यादा जज्बे और महारत के साथ मैदान में उतर आए। ये सवाल भी अहम है कि बाकी सियासी जमातों के कारकुन क्यों खामोश रहे। इसका जवाब बहुत सीधा है। तहरीक-ए-इंसाफ ने बरसों मेहनत करके एक मौसर सोशल मीडिया फोर्स तैयार की है। ये कारकुन सिर्फ पोस्ट्स या ट्रेंड्स चलाने वाले लोग नहीं, ये बयानिया साजी के माहिर हैं। इन्हें मालूम है कि कब, कैसे और किस प्लेटफॉर्म पर क्या बात करनी है। इनके पास डेटा होता है, मौसर जुबान और सबसे बढ़कर जज्बा होता है। अब अस्करी क़यादत को भी ये बात समझ आ चुकी है कि ये नौजवान जो कल तक इनके लिए दर्दे सर समझे जाते थे, आज दुश्मन के खिलाफ सबसे मजबूत दिफाई लाइन बन गए हैं। वो भी बगैर बंदूक, बगैर वर्दी, सिर्फ एक मोबाइल और हुब्बुल वतनी से भरपूर उंगलियों के जरिए। हम बिला तफरीक तमाम सियासी जमातों की क़यादत के भी ममनून हैं, जिन्होंने सियासी इख्तलाफात से बालातर होकर वतन के दिफा में मुत्तहिद होकर अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े होने का बेहतरीन मुजाहिरा किया। ये वाक़या दोनों फरीकैन के दरमियान फासले कम करने में मददगार साबित हो सकता है। जबकि रियासत ने इन पर भरोसा किया तो इन्होंने इस भरोसे को निभाया। ये एक ऐसा लम्हा है जो पैगाम देता है कि इख्तलाफात के बावजूद जब बात वतन की हो तो इकट्ठे हो जाओ। ये सारी सूरत हाल हमें एक अहम सबक देती है कि जब दुश्मन बाहर से आता है तो अंदरूनी लड़ाइयाँ बेमानी हो जाती हैं। सियासत अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान सबसे पहले है। तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनों ने ये साबित किया है कि वो इख्तलाफात के बावजूद मुल्क के दिफा में कभी पीछे नहीं हटेंगे। इस जज्बे को सराहना चाहिए।
اور اگر اسٹیبلشمنٹ بھی ماضی کی تلخیوں کو بلا کر آگے بڑھے تو ملک میں ایک نیا باب کھل سکتا ہے امن، برداشت اور سیاسی استحکام کا۔ یہ وقت ہے کہ ہم سب، چاہے وہ سیاستدان ہوں، ادارے ہوں یا عوام، ایک نئی سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ دشمن کی للکار نے ہمیں ایک بار پھر یاد دلایا ہے کہ ہم سب کا اصل رشتہ پاکستان سے ہے، اور جب ہم ایک ہو جاتے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ کچھ تعلقات خاموش رہتے ہیں مگر ان کی باز گشت ہر گلی، ہر خبر اور ہر سکرین پر سنائی دیتی ہے۔ ایسا ہی ایک تعلق پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان گزشتہ چند سالوں سے جاری رہا، ایک کشمکش، ایک بدگمانی اور ایک مسلسل جنگ جیسی صورتحال۔ مئی 2023 کے بعد حالات اس نہج پر پہنچ گئے کہ اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان تحریک انصاف اور اس کے متحرک سوشل میڈیا کارکنوں کو ملک دشمن قرار دے دیا۔ سوشل میڈیا پر ہونے والی ہر تنقید کو غداری کا رنگ دیا گیا، کارکنوں کی گرفتاریاں ہوئیں، اکاؤنٹس معطل کیے گئے، پارٹی رہنماؤں کو جیلوں میں ڈالا گیا اور ٹویٹر جیسے پلیٹ فارم بند کر دیے گئے۔ ریاستی ادارے ایسا تاثر دے رہے تھے جیسے ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہی سب سے بڑا خطرہ ہو۔ یہ محض سیاسی لڑائی نہیں رہی بلکہ اسٹیبلشمنٹ نے تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ورکر سے ایک ذاتی قسم کی دشمنی اختیار کر لی تھی۔ ان نوجوانوں کو ففتھ جنریشن وار کے سپاہی نہیں بلکہ دشمن کے اعلی کار سمجھا جانے لگا۔ ایسے میں ان پر جو کریک ڈاؤن ہوا وہ صرف قانونی نہیں بلکہ جذباتی اور نظریاتی نوعیت کا بھی تھا۔ مگر پھر وقت نے کروٹ لی، جیسے ہی بھارت کی جانب سے جنگی جنون نے سر اٹھایا اور سوشل میڈیا پر جھوٹے بیانیے پھیلائے جانے لگے، اسٹیبلشمنٹ کو ایک بات فوراً سمجھ میں آ گئی، یہ جنگ صرف سرحدوں پر نہیں لڑی جائے گی بلکہ ہیش ٹیگز، ویڈیوز اور بیانیے کی صورت میں بھی لڑنی ہوگی۔ یہاں ایک سوال ابھرا، کون لڑے گا یہ جنگ؟ سیاسی جماعتوں کے باقی کارکنان تو یا تو غیر متحرک تھے یا سوشل میڈیا پر موجود ہی نہیں تھے۔ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی نگاہیں اسی جانب مڑ گئیں جنہیں وہ کل تک ملک دشمن کہتی تھی، یعنی پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کارکن۔ بغیر کسی اعلان کے کئی مہینوں سے بند ٹویٹر کھولا گیا۔ یہ فیصلہ خاموش تھا مگر اس کے پیچھے ایک بڑی تبدیلی چھپی تھی۔ ریاست اب انہی نوجوانوں کو دوبارہ سوشل میڈیا کا میدان سونپ رہی تھی جنہیں وہ کبھی باغی قرار دے چکی تھی، اور پھر جو ہوا وہ خود اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی حیران کن تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا رضاکاروں نے نہ بدلہ لیا، نہ تانے دیے، نہ زخم دکھائے، بلکہ جیسے ہی ٹویٹر کھلا انہوں نے اپنے ملک کے دفاع میں پوری طاقت جھونک دی، بھارت کے ہر جھوٹے دعوے کو بے نقاب کیا، پاکستان کا موقف دنیا کے سامنے رکھا اور حب الوطنی سے بھرپور بیانیاں دنیا بھر میں پھیلایا۔ یہ وہ نوجوان تھے جن کے خاندان تک متاثر ہوئے، جنہیں نوکریوں سے نکالا گیا، جن کی زندگیاں اجاڑ دی گئیں، مگر انہوں نے اپنے ذاتی دکھوں کو پیچھے رکھا اور ملک کو آگے رکھا۔ یہ منظر اسٹیبلشمنٹ کے لیے آنکھیں کھول دینے والا تھا۔ ان کے دل پر جو برف جمی تھی وہ پگھلنے لگی۔ انہیں یہ احساس ہونے لگا کہ جنہیں وہ دشمن سمجھ کر دباتے رہے وہ دراصل سب سے بڑے محب وطن نکلے۔ ان کی اعلیٰ ظرفی، ان کی حب الوطنی اور ان کی تکنیکی مہارت نے ریاستی اداروں کے ذہن میں یہ سوچ پیدا کی کہ شاید وقت آ گیا ہے کہ غلط فہمیوں کو ختم کیا جائے۔ اب ایک نئی فضا بنتی دکھائی دے رہی ہے، ریاست اور تحریک انصاف کے درمیان تعلقات میں نرمی آ رہی ہے، ریلیاں ہو رہی ہیں، کریک ڈاؤن رک گیا ہے اور ایک خاموش سمجھوتا نظر آنے لگا ہے۔ اگر یہ روش برقرار رہی تو یہ لمحہ ایک نئے باب کی ابتدا ہو سکتا ہے، ایک ایسا باب جہاں سیاسی اختلاف کے باوجود حب الوطنی کو مقدم رکھا جائے گا۔ جب وقت آزمائش آیا تو جس طرف انگلیاں اٹھتی تھیں وہی ہاتھ ملک کے پرچم کو تھامے میدان میں نکلے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اصل محب وطن وہی ہوتا ہے جو ذاتی دکھ بلا کر وطن کے لیے کھڑا ہو جائے۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں بہت سی جماعتیں آئیں اور گئیں، کچھ وقتی مقبول ہوئیں، کچھ دیر پا اثرات چھوڑ گئیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی جماعت بن کر ابھری ہے جس نے عوام کے دلوں میں گہری جگہ بنا لی ہے۔ خاص طور پر 2018 کے بعد عمران خان اور ان کی جماعت نے جس طرح عوامی سطح پر پذیرائی حاصل کی وہ پاکستان کی کسی اور سیاسی جماعت کے حصے میں شاید ہی آئی ہو۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔